एक साल उन्होंने हुकूमत करनी है, उसके लिए रोड मैप दे दिया है आवाम को। रोड मैप नहीं दिया। शहबाज शरीफ साहब आज से 10 दिन पहले हुकूमत तोड़ने के लिए सोच रहे थे, फिर उनकी ताकतवर हल्कों से मामला तय हो गए, तो अब वो खुद कहते रहे कि ये असम्बली जाली है, फ्रॉड है। उनके बड़े भाई कहते रहे 2018 का इलेक्शन जाली है, तो इक़्तिदार मिल गया तो असली हो गई। अब इनफैक्ट वो खुद कहते थे कि हम 70 रुपए पे पेट्रोल लाएंगे और डॉलर इतने पे लाएंगे, जबकि 30-30 रुपए कीमत बढ़ा कर, तो महंगाई का उनके एक्सपीरियंस का ये फायदा हुआ कि पहले 5-6 रुपए बढ़ती थी कीमत पेट्रोल की या डीजल की, अब 30 रुपए बढ़ गई और 20 रुपए 15 दिनों में बढ़ने जा रही है। तो मेरा ख्याल है हुकूमत का भी ये इरादा है अपने इत्तेहादियों के साथ के अपना 1.5 साल या जितना भी टाइम है उसको पूरा किया जाए। अब देख तो ये है कि MQM भी उनसे नाराज है, इनसाइड बाप भी नाराज है। अगर ये नाराज होते हैं छोड़ते हैं तो हम शहबाज शरीफ साहब को हमारी तलाश के मुताबिक तो फ्री हैंड ही नहीं है, वो तो पीपल्स पार्टी से थोड़ा सा प्रेशर में है कि उनकी तरफ दुआ हुआ है, लेकिन ये बात कंफर्म हो गई कि वो इलेक्शन अब नहीं कराएंगे, मुकर्ररा वक्त पे ही होगा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुताबिक इलेक्शन नहीं नजर आ रहे अब। अच्छा भट्टी साहब, शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि मिसाके मईशत इस वक्त कौमी ज़रूरत है। पहले भी शहबाज शरीफ साहब मिसाके मईशत की तजवीज़ लाए थे। इस वक्त जो सूरत हाल है और जितना उनके पास मैंडेट है, आपको लगता है मिसाके मईशत को कर सकते हैं? देखिए, मिसाके में तो उन्होंने कर दी। आज 30 रुपए पेट्रोल बढ़ा के, 30 रुपए डीजल बढ़ा के, 7 रुपए बिजली बढ़ा के, तो जब आपके पास इक़्तिदार में मजबूत सीटें ना हो, अगर 155 सीटों वाले वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब नहीं रहे तो 86 सीटों वालों का चलना खासा मुश्किल है। मेरा ख्याल है खुद शहबाज शरीफ साहब के लिए इस हुकूमत को चलाना बहुत बड़ा चैलेंज होगा, क्योंकि उनके साथ 13-14 जमातें इत्तेहादियां उनको भी नाराज ना करें और इकानमी की सूरत हाल को क्राइसिस से निकालने एक बहुत बड़ा चैलेंज उन्होंने लिया। अब देखते हैं कि आने वाले दिनों में अवाम की देखे लिए भी कुछ होता है कि नहीं। अच्छा भट्टी साहब, उन्होंने ये भी कहा कि हम यानी मैं और मेरी काबीना अपने हर अमल के लिए आपकी अदालत में जवाब दे होंगे, लेकिन आज हमने देखा कि अदालत में जो सियासी शख्सियात के केसेस के हवाले से जजेस ने रिमार्क्स दिए, वो रिमार्क्स बड़े अहम थे। देखें, काबीना को जवाब दे क्या होना है, ये वाहिद हुकूमत है जिसने नैब में करप्ट लोगों के लिए आइन में तरमीम कर दी कि ब्यूरोक्रेसी, और जिसने भी लूटा किसी को कोई पकड़ नहीं सकेगा। असल जिस मकसद के लिए आए थे इमरान खान साहब ने इन दोनों पार्टियों के लोगों के खिलाफ अरबों रुपए मुबैना करप्शन के केस से वो उन्होंने बंद करवा रही है। खुद शहबाज शरीफ साहब पर 6 माह से फर्ज जुर्म आयद नहीं हो रही। असल उनका मकसद था उस केसेस से बचना, वो बच गए। दूसरा, उन्होंने इलेक्शन रिफॉर्म खत्म करनी थी, वो भी खत्म कर ली। तो अब उन्होंने तो बढ़ा लिया, तो मेरा ख्याल है वो इक़्तिदार को तूल देने के लिए हर मुमकिन अपने इसको भट्टी साहब, आप साथ ही रहिएगा। साबिक वजीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। कुरैशी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शहबाज शरीफ साहब कौम से खिताब कर रहे थे और उनका ये कहना है कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा दिल पर पत्थर रख कर किया, लेकिन ये हमने नहीं किया, साबिक हुकूमत के फैसले थे जो अब सामने आ रहे हैं। देखिए, ये कौम से खिताब तो कम था। जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कीमतें बढ़ाई हैं 30 रुपए फी लीटर, उसका जवाब पैदा करने के लिए दलाइल दिए जाने की नाकाम कोशिश थी। उन्होंने कहा कि ये बोझ, देखिए हमने अपने बजट में से रकम मुख्तस करके, सेविंग्स काट के हमने सब्सिडी दे रखी थी कि जून तक कीमतें न बढ़ानी पड़े। और फिर हमारा ख्याल ये था और हमारी कोशिश भी थी, हमारी गुफ्तशुनीद भी हो रही थी रूस के साथ, कि वहाँ सस्ती जो तेल है इंटरनेशनल मार्केट से सस्ता तेल, 30% सस्ता तेल हासिल करें और लोगों पर बोझ कम करें। अब ये अपना जो इस वक्त बेपनाह तनकीद हो रही है अवाम की तरफ से, ये जो इन्होंने महंगाई का एक नया तूफान बर्पा किया है अपने इस कदम से, तो उसको जस्टिफाई करने के लिए ये एक कौम से खिताब था। बाकी इसमें मुझे ज्यादा कुछ दिखाई नहीं देता। अच्छा कुरैशी साहब, शहबाज शरीफ साहब तो मुज़ाकरात की भी दावत दे रहे हैं, क्या इस दावत को तहरीक इंसाफ की तरफ से कबूल किया जाएगा?
مذاکرات کا مقصد ہوتا ہے نا، اس لیے ہم تو مانگ رہے ہیں نئے انتخابات، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کی ضرورت ہے نئے اور فوری انتخابات۔ اگر نئے اور فوری انتخابات کے لیے مذاکرات کی دعوت دیتے ہیں ہم ضرور جائیں گے۔ اگر یہ صرف گفتن نشستن برخاستن کرنا چاہتے ہیں تو وہ پھر ان کے پاس جانا بیٹھنا بے مقصد ہوگا۔ اچھا قریشی صاحب، الیکشن کمیشن بھی کہہ چکا ہے کہ نومبر سے پہلے تو کسی صورت انتخابات ممکن ہے ہی نہیں، کیونکہ انتخابات کے لیے آپ کے بھی علم میں ہے جو تیاریاں کرنا ہوتی ہیں اس کے لیے وقت چاہیے ہوتا ہے، تو اس کے بعد تو ویسے ہی بہت تھوڑا وقت رہ جائے گا اگست تک، تو ایسا نہیں ہے کہ اگست تک کا وقت دے ہی دیا جائے، اس حکومت کو بھی ذرا مزے لے لینے دیے جائیں اقتدار کے؟ دیکھیے مزے انہوں نے کیا لینے ہیں، انہوں نے تو عوام کو مزید بوجھ تلے دبانا ہے۔ آج آپ نے تیل کی قیمتوں کی بات سنی ہے، پھر آپ دیکھ رہے ہیں جس کا ذکر انہوں نے نہیں کیا، ان کے آنے کے بعد آٹے کی قیمت میں کتنا اضافہ ہوا ہے اور بجلی کی قیمت میں کیا اضافہ کرنے چلے ہیں چند دنوں میں، اور ڈیزل اور پیٹرول یہاں تھما نہیں ہے، اس کی ایک اور قسط بھی آئے گی اور اس کو مزید مہنگا کیا جائے گا۔ عارف حمید بھٹی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، شاہ محمود قریشی صاحب۔ بھٹی صاحب آپ کوئی سوال کرنا چاہیں گے قریشی صاحب سے؟ اچھا شاہ صاحب، گزارش ہے یہ موجودہ جو وزیر اعظم ہے مولانا فضل الرحمان ہے، سارے 2018 کی الیکشن کو جعلی کہتے تھے، فراڈ کہتے تھے، آرمی چیف اور ڈی جی آئی اس کا ریزائن مانگ رہے تھے، اب ان کے پاس جیسے ہی اقتدار ہے یہ تو یہ وہ سارے دھاندلی جائز کیسے ہو گئی، ہمیں یہ نہیں سمجھ آ رہی۔ بہت ہی خوبصورت تجزیہ ہے آپ کا۔ جب آپ 2018 کے الیکشن کو تسلیم ہی نہیں کرتے تو ان الیکشنز کے بل بوتے پر جو ممبران منتخب ہیں ان کی اب آپ لوگ ادھر ادھر سے پکڑ کر اپنی اکثریت بنا کر آپ اپنی وزارت عظمیٰ کو جسٹیفائی کر رہے ہیں اور اب کہہ رہے ہیں کہ پورا ٹرم مکمل ہونا چاہیے۔ پہلے ہی کہہ رہے تھے کہ ہمیں اس حکومت کو رخصت کرنا ہے کیونکہ ان کا جو مینڈیٹ ہے وہ جعلی ہے۔ تو جو جعلی مینڈیٹ تھا اگر اس کے سہارے آپ کو حکومت مل جائے تو پھر وہ ٹھیک ہے۔ اس سے ظاہر کیا ہوتا ہے؟ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان کے مقاصد کہنے کے اور ہیں اور کرنے کے اور ہیں۔ قریشی صاحب، اتحادی جماعتوں کے ساتھ جو مشاورت ہوئی ہے وزیر اعظم کی، اس میں تو اب یہ کلیئر کٹ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ یہ حکومت اپنی ٹرم پوری کرنے جا رہی ہے، تو خان صاحب نے 6 دن کا جو الٹیمیٹم دیا ہے، کیا پھر لاہ عمل اپنایا جائے گا اس حوالے سے؟ دیکھیے ان کی خواہش ہو سکتی ہے کہ ٹرم پوری کی جائے، لیکن جو میں سن رہا ہوں جو ان کے اپنے کولیشن پارٹنرز ہیں ان میں سے کچھ پارٹنرز ایسے ہیں جو اپنے فیصلے پر نظر ثانی کے بارے میں غور کر رہے ہیں، تو حالات اتنے سازگار نہیں ہے جتنا یہ دکھانے کی یا سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بے پناہ مشکلات ہیں، ربط نہیں ہے، یکسوئی نہیں ہے، مختلف الخیال لوگ ہیں، مقاصد مختلف ہیں، اور کتنی دیر چل پاتے ہیں یہ وقت بتائے گا، لیکن میری رائے میں لوگ ایک فریش مینڈیٹ چاہتے ہیں اور ان کی کارکردگی لوگ اس سے ناواقف نہیں ہیں، یہ پہلی مرتبہ نہیں آ رہے، ان کی کارکردگی سے لوگ اچھی طرح واقف ہیں کہ آج کے جو مسائل ہیں ان کو پیدا کرنے میں ان کا اپنا بہت بڑا ہاتھ ہے۔ قریشی صاحب، کولیشن پارٹنرز جو ہیں حکومت کے، ان سے کوئی بیک ڈور رابطے ہیں تحریک انصاف کے؟ جی نہیں، اس وقت تو نہیں ہے۔ اور قریشی صاحب، جو ڈیل کی باتیں ہو رہی تھیں جنہیں خان صاحب نے نگیٹ بھی کیا ہے، یہ باتیں کیوں کی جا رہی تھیں؟ کیا کرائیں گے؟ غلط لوگوں کو خبر دینا، گمراہ کرنا، یہ جسے کہتے ہیں نا، یہ حربے ہیں جو آزمائے جاتے رہے ہیں ماضی میں بھی۔ اور قریشی صاحب یہ بھی بتا دیجئے، خان صاحب نے کہا کہ اس بار جب ہم آئے تھے تو تیاری نہیں تھی، اگلی بار تیاری کے ساتھ آئیں گے، تو کیا تیاری مکمل ہے تحریک انصاف کی؟ دیکھیے ہم آئے تھے اپنے آئینی اور قانونی حق کو سامنے رکھتے ہوئے کہ پرامن احتجاج ہمارا قانونی آئینی حق ہے، لیکن ہمیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ اس انداز میں یہ تشدد کریں گے، نہتے لوگوں پر ٹیئر گیسنگ کریں گے، لاٹھی چارج کریں گے، ان کے گھروں کی دہلیز کو پھلانگ کر
लोगों की चादर और चार दीवारी की बेहुरमती करेंगे और जो जबर आपने देखा उस किस्म का जबर करेंगे। हजारों की तादाद में कारकुनों को गिरफ्तार करेंगे और कुछ तो ऐसे हैं कि जिनको जेल भी मुंतकिल नहीं किया जा सका, वो हवालात में बंद रहे। हम शुक्रगुजार हैं सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है, खुदा करे उस फैसले पर ये अमल दरामद कर सकें, और वो ये है कि जितने सियासी कैदी इनने बना रखे हैं उन्हें रिहा किया जाए फिलफौर। खास तौर पे आज़ाद कश्मीर में और गिरदुनवा से जो लोग ऐसे हैं जिन्होंने वफादारियां तब्दील की हैं, उनकी सफ़ों में हैं, और उस आर्टिफिशियल मेजॉरिटी जो कि मेरी राय में दिलपा नहीं होगी, उसके बलबूते पर हुकूमत कर रही है जो हचकोले खा रही है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। साबिक वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब GNN से गुफ्तगू कर रहे थे।